अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। तुर्की ने बाज़ाब्ता तौर पर कान की सीरियल प्रोडक्शन का आगाज़ कर दिया है और ऐलान किया है कि वो 2028 और 30 के इख्तिताम तक अपनी फ़ज़ाइया को 20 ब्लॉक 10 स्टेल्थ जेट देगा। ये सिर्फ एक अपग्रेड नहीं, ये पूरे खित्ते की फ़ज़ाई ताकत के तवाज़न को बाएं से दाएं करने वाला लम्हा है। आज हम सिर्फ एक जहाज़ की खबर नहीं देंगे बल्कि इसके तकनीकी पहलुओं, स्ट्रैटेजिक असरात और सबसे बढ़कर ये कि पाकिस्तान और हमारी फ़ज़ाइया के मुस्तकबिल के लिए इसके मायने क्या हैं, इन सब पर तफसीली और बेलाग गुफ्तगू करेंगे। तुर्की की दफाई सनत के सदर हायूक गोरगन ने साहा एक्सपो के दौरान ये ऐलान करके सबको चौंका दिया। ये कोई ख्वाब या मंसूबा नहीं बल्कि एक दस्तखत शुदा सनती मुआहिदा है जो टर्किश एरोस्पेस इंडस्ट्रीज और तुर्की की डिफेंस प्रोक्योरमेंट अथॉरिटी के दरमियान तय पाया है। इस मुआहिदे का मतलब साफ है कि कान प्रोटोटाइप से तरक्की करके अब बराह रास्त मैन्युफैक्चरिंग के मरहले में दाखिल हो गया है। गोर्गन का बयान कि 2028 से लेकर 30 के आखिर तक 20 कान ब्लॉक 10 तैयारे तुर्क फजाइया के हवाले किए जाएंगे, एक बहुत बड़ी स्ट्रेटेजिक डेडलाइन है। ज़रा सोचें, 2028 अब सिर्फ 2 साल के फासले पर है। इस डेडलाइन ने बता दिया कि तुर्की ने अपने पुराने F-16 बेड़े को तब्दील करने और फ़ज़ाई बर्तरी के एक नए दौर में कदम रखने के अमल को कितनी संजीदगी से लिया है। अब बात करते हैं स्कान ब्लॉक 10 जहाज़ की, जो तुर्क फ़ज़ाइया की मॉडर्नाइजेशन की हिकमत अमली का संग बुनियाद है। ये जहाज़ क्या है? ये एक लो ऑब्जर्वेबल मल्टी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है। इसमें अंदरूनी हथियारों की बे यानी इंटरनल वेपन बेस हैं, एडवांस्ड सेंसर फ्यूजन है, हाई बैंडविड्थ नेटवर्किंग की सलाहियत है और वो तमाम खसूसियात हैं जो एक जदीद स्टेल्थ फाइटर के ऑपरेशनल डॉक्ट्राइन का लाजमी हिस्सा है। इसे तुर्की के पुराने होते F-16 फ्लीट की जगह लेने के लिए डिज़ाइन किया गया है, लेकिन यह सिर्फ एक मुतबादल नहीं है। तुर्क मनसूबा साज इसे एक तवील फासले तक मार करने वाली दुरुस्त स्ट्रैटेजिक सलाहियत, इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर में लचक और सबसे बढ़कर मुतनाज़ो फ़ज़ाई हदूद में घुस जाने की सलाहियत के साथ एक वसी तर क़ुव्वत के मरकज़ के तौर पर देख रहे हैं। इस जहाज़ का एक इंतहाई अहम और हसास पहलू इसका इंजन है। ब्लॉक 10 तैयारे इब्तदाई तौर पर अमरीकी कंपनी जनरल इलेक्ट्रिक के जुड़वा F110GE129 टर्बोफैन इंजन इस्तेमाल करेंगे। ये वही इंजन हैं जो तुर्क F-16 इस्तेमाल करते हैं। हर एक आफ्टर बर्नर के साथ तकरीबन 29,000 पाउंड्स का थर्स्ट पैदा करता है। इस इंतहाब की सबसे बड़ी वजह लॉजिस्टिक तसलसल है, ताकि तुर्क सनत को इंजन की देखभाल का तजुर्बा हो और साथ ही इन्हें अपने मुकम्मल देसी इंजन की टेक्नोलॉजी को पुख्ता करने का कीमती वक्त मिल जाए। तुर्क दफाई मनसूबा साजों के लिए असल स्ट्रैटेजिक मरकज़ सकल मुकामी इंजन की तैयारी है। गोर्गन ने बारखा इस बात पर जोर दिया कि कान से तवक्को की जा रही है कि वो 2030 के बाद मुकम्मल तौर पर देसी इंजन की तरफ मुंतकिल हो जाएगा। ये वो दहलीज है जो जुज़वी एरोस्पेस खुद मुख्तारी को मुकम्मल स्ट्रैटेजिक आज़ादी से जुदा करती है। बाद के प्रोडक्शन स्टैंडर्ड्स जैसा कि मतवक्के ब्लॉक 30 में TR मोटर्स या TF-35,000 क्लास का टर्बोफैन इंजन लगेगा, जो तकरीबन 35,000 पाउंड्स का ज़ोरदार थर्स्ट पैदा करेगा। ये महज एक अपग्रेड नहीं होगा, ये एक इनकलाब होगा। इस देसी इंजन की स्ट्रैटेजिक अहमियत बेपनाह है। एक खुद मुख्तार प्रोपल्शन सलाहियत तुर्की को मुस्तकबिल के बरामदी माहिदों में बेमिसाल आज़ादी देगी, क्योंकि गैर मुल्की इंजनों के लाइसेंसिंग कवानीन तारीखी तौर पर थर्ड पार्टी लड़ाका तैयारों की फ़रोख्त में सबसे बड़ी रुकावट रहे हैं। इस इंजन की बदौलत कान की सुपर क्रूज सलाहियत में नज़रियाती बेहतरी आएगी, इंफ्रारेड सिग्नेचर कम होगा और तवील मुद्दती ऑपरेशनल लचक में गैर मामूली इजाफा होगा। कान का जंगी नज़रिया इसे महज एक F-16 के मुतबादल से कहीं ज़्यादा बुलंद मुकाम पर रखता है। इसकी एवियोनिक्स का ढांचा मुकम्मल तौर पर मुकामी निज़ामों पर मरकूज़ है, जिसमें एसलसान का तैयार करदा एसा रेडार शामिल है। ये रेडार अपने आप में एक शाहकार है जो तैयारे को बैक वक्त मुतअद्दिद अहदाफ को ट्रैक करने, इनसे मुंसलिक होने और इंतहाई बरकी मकनातीसी तौर पर पेचीदा माहौल में काम करने की सलाहियत देता है। इसके बाद आता है इंफ्रारेड सर्च एंड ट्रैक सिस्टम और इलेक्ट्रो ऑप्टिकल टारगेटिंग सिस्टम। इन मुकामी निज़ामों का मतलब ये है कि तुर्की ने मुस्तकबिल में किसी भी पाबंदी, सॉफ्टवेयर की पाबंदी या बैरूनी देखभाल पर इन्हसार के ख़तरे को बड़ी हद तक कम कर दिया है, जिसने तारीख में कई गैर मगरबी फ़ज़ाइया के ऑपरेशंस को बुरी तरह मुतासर किया।
ترک حکام کا اندازہ ہے کہ بلاک 10 اپنے مقامی انجن کی انٹیگریشن سے پہلے ہی 5th جنریشن کی تقریباً 90% آپریشنل صلاحیت فراہم کرتا ہے۔ منصوبہ ساز کان کو تیزی سے ایک وسیع ملٹی ڈومین میدان جنگ کے فن تعمیر میں ایک مرکزی کمانڈ اینڈ کنٹرول نوڈ کے طور پر دیکھ رہے ہیں۔ پروگرام کی رفتار کو سمجھنا بھی ضروری ہے۔ اس وقت کان کے 6 پروٹوٹائپ یا پری سیریل طیارے بیک وقت پیداوار اور آزمائشی مراحل سے گزر رہے ہیں۔ گورگن نے حال ہی میں خود کان کے پروڈکشن ہینگر کا معائنہ کیا، جس سے اس منصوبے کی سیاسی اہمیت اور مینوفیکچرنگ تیاری پر اعتماد کا اظہار ہوتا ہے۔ یہ حکمت عملی جہاں سٹرکچر ویلیڈیشن، سسٹمز انٹیگریشن، فلائٹ ٹیسٹنگ اور مینوفیکچرنگ ٹولنگ کی تیاری کے مراحل کو جان بوجھ کر اوور لیپ کیا جاتا ہے۔ 5ویں نسل کے جنگی طیارے کی ترقی کے لیے ایک غیر معمولی طور پر ایگریسو ردم ہے۔ اس کی اہمیت انڈونیشیا کے ساتھ 48 طیاروں کی تاریخی معاہدے سے کئی گنا بڑھ گئی ہے۔ یہ معاہدہ مشترکہ پیداوار اور بعد میں آنے والی کھیپوں میں دیسی انجنوں کی انٹیگریشن جیسی ٹرمز کے ساتھ آیا ہے۔ اس ایک معاہدے نے کان کو محض ایک قومی فوجی منصوبے سے نکال کر جنوب مشرقی ایشیا اور وسیع تر اسلامی دنیا میں دفاعی صنعتی تعلقات کو متاثر کرنے والا ایک اسٹریٹجک ایرو اسپیس ایکسپورٹ پلیٹ فارم بنا دیا ہے۔ اس سے بھی بڑھ کر سعودی عرب کی ممکنہ دلچسپی کی خبروں نے بین الاقوامی جانچ کو مزید تیز کر دیا ہے۔ اب آئیے اس سب کو اپنی سرزمین اور اپنی فضائیہ کے تناظر میں دیکھتے ہیں۔ کیا کان پاک فضائیہ کے لیے J-35 یا دیگر ممکنہ 5ویں نسل کے طیاروں کے مقابلے میں ایک زیادہ پرکشش آپشن بنتا جا رہا ہے؟ یہ ایک انتہائی پیچیدہ سوال ہے۔ ایک طرف پاکستان اور ترکی کے درمیان دفاعی تعاون کی ایک گہری، دیرینہ اور قابل اعتماد تاریخ ہے، جس کی جڑیں مل جل کر کام کرنے والی منصوبہ بندی میں ہیں۔ دوسری طرف کان میں GEF 110 انجن کا استعمال ایک ممکنہ کمزوری ہے، جب تک کہ مکمل دیسی انجن تیار نہیں ہو جاتا۔ تاریخی طور پر امریکہ نے انجن کی فراہمی کو پاکستان جیسے ممالک پر دباؤ ڈالنے کے لیے ایک آلے کے طور پر استعمال کیا ہے، جیسا کہ ہم F-16 کی فراہمی میں کٹوتیوں اور تاخیر کی صورت میں دیکھ چکے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ 2030 کے بعد متوقع مکمل دیسی انجن والا بلاک 30 پاکستان کے لیے حقیقی گیم چینجر ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر ترکی اس ٹیکنالوجی میں مہارت حاصل کر لیتا ہے تو کان کی برآمد میں ترکی کو مکمل اسٹریٹجک خود مختاری حاصل ہو جائے گی، اور وہ بغیر کسی بیرونی دباؤ کے پاکستان جیسے قریبی اتحادی کو طیارے فراہم کرنے کا اختیار رکھتا ہوگا۔ یہی نہیں بلکہ کان میں استعمال ہونے والے ایسلسان ریڈار اور ایویونکس کی ٹیکنالوجی پہلے ہی پاکستان کے ساتھ دفاعی تعاون کا حصہ ہے، جس سے نہ صرف انٹیگریشن آسان ہوگی بلکہ تربیت اور دیکھ بھال کا ایک مشترکہ ماحولیاتی نظام بھی تشکیل پائے گا۔ تاہم ہمیں عملی حقائق کو بھی مد نظر رکھنا ہوگا۔ 2030 سے پہلے 20 جہازوں کی یہ پہلی کھیپ زیادہ تر ترک فضائیہ کی اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ہے، اور برآمدی احکامات جیسے کہ انڈونیشیا کے لیے 48 طیارے قطار میں ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر پاکستان آج بھی آرڈر دے دے تو اسے ڈیلیوری کے لیے 2030 کی دہائی کے وسط یا آخر تک انتظار کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس دوران ہمارا روایتی حریف بھی اپنی فضائی صلاحیتوں کو جدید بنا رہا ہے، جس سے بر وقت دستیابی ایک اہم عنصر بن جاتی ہے۔ لہٰذا پاکستان کی دفاعی اسٹیبلشمنٹ ممکنہ طور پر دوہری حکمت عملی پر غور کرے گی۔ ایک طرف قلیل مدتی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے J-35 جیسے دستیاب اور ثابت شدہ پلیٹ فارمز کا حصول، اور دوسری طرف طویل مدتی اسٹریٹجک خود مختاری اور آپریشنل گہرائی کے لیے دیسی انجن والی کان کے پروگرام میں شراکت داری۔ یہ حکمت عملی ایک ساتھ 2 مختلف نسلوں کے طیاروں کو شامل کرنے کے بجائے رسک کو تقسیم کرنے اور مستقبل کے لیے ایک پائیدار راستہ بنانے کے بارے میں ہے۔ مجموعی طور پر ترکی کے اس اعلان نے پوری دنیا کے دفاعی تجزیہ کاروں کو حیران کر دیا ہے۔ 2028 کے آپریشنل ڈیڈ لائن کے ساتھ ترکی ان چند ممالک کی صف میں شامل ہونے جا رہا ہے جو ایک بیک وقت دیسی 5ویں نسل کا لڑاکا طیارہ تیار کر رہا ہے، خود مختار ایویونکس اور ہتھیاروں کی انٹیگریشن کر رہا ہے، اور اگلی نسل کی پروپلشن صلاحیت پر کام کر رہا ہے۔ یہ سب کچھ ایک قومی سطح پر کنٹرول شدہ صنعتی ماحولیاتی نظام کے تحت ہو رہا ہے۔ یہ صرف ایک صنعتی سنگ میل نہیں ہے، یہ ایک تیزی سے کمپٹیٹیو عالمی ایروسپیس ماحول میں آپریشنل اسٹیلتھ فضائی طاقت پیدا کرنے کی طرف ترکی کی باضابطہ منتقلی ہے۔ دوستو، یہ تھی ترکی کے کان اسٹیلتھ فائٹر کی سیریل پروڈکشن کی مکمل کہانی اور اس کے پاکستان پر گہرے اثرات۔
तुर्की के इस बढ़ते हुए कदम ने आपके जहन में क्या सवालात पैदा किए हैं? क्या आप समझते हैं कि पाक फ़ज़ाइया को इस प्रोग्राम में भरपूर शमूलियत इख्तियार करनी चाहिए या हमें दूसरे ऑप्शंस पर ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए? अपनी राय नीचे कमेंट्स में ज़रूर दें। मैं आपके तज्ज़ियों का मुंतज़िर हूँ। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलें और हमारी चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबा दें ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचे। वीडियो को आखिर तक देखने का बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।